की बात ही क्या है, बाप की क्या बात है, ये कैसी हस्ती है। इसमें मैं कुछ बात करूंगा उस बाप की, क्योंकि दुनिया के अंदर बड़ी किस्म के बाप, चाहे पैदा करने वाला एक ही बाप होता है, लेकिन हर बाप की जो सोच है ना वो फर्क है, हर बाप की अकल फर्क है। आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे बाप होते हैं जो हमेशा अपने बच्चों की उंगली पकड़ते हैं और खुदा के घर की तरफ लेकर जाते हैं, और कुछ ऐसे बाप हैं चाहे अगर औलाद खुदा के घर की तरफ नहीं जाना चाहती तो भी जब तक ऐसे बाप की जिंदगी होती है ना, वो एक ही बात अपने बच्चों को सिखाना चाहता है कि आओ हम खुदा की घर की तरफ चलें, आओ खुदा का कलाम सुने, आओ खुदा की मर्जी पर चले। तो मैंने देखा है कि ऐसे भी बाप हैं जो खुद भी खुदा का कलाम नहीं सुनते और अपने बच्चों को भी खुदा के घर की तरफ नहीं जाने देते हैं। यह भी बाप ही है। और ऐसा भी बाप होता है जो खुद भी शराब पीता है और अपने बेटों को भी साथ बिठा लेता है, अपने बच्चों को जिंदगी का रास्ता दिखाने के लिए आपकी जान भी जाती है तो चली जाए। कुछ बाप ऐसे हैं। आज हम सीखेंगे कि बाप की बात ही क्या है। जो बाप है ना, मैं आज आपको बताना चाहता हूं उसकी बात कोई और नहीं। वो खुद भूखा रह लेता है लेकिन अपने बच्चों को कभी भूखा नहीं रहने देता। वो खुद धूप में जलता है लेकिन मैंने देखा कि अपने बच्चों के लिए घरों के अंदर वो एसी लगवा के देता है, मेरे बच्चों को गर्मी न लगे। खुद मैले कपड़े पहनेगा, अपने बच्चों के लिए अच्छे लेकर आएगा ताकि मेरे बच्चे अच्छे कपड़े पहने। खुद भूखा रह लेगा, बच्चों को खिलाएगा। बाप की बात ही क्या है, ये है बाप। और मैं जब इस पे सीख रहा था, आइए एक हवाला पहले देख लेते, उसके बाद हम फिर जारी रखेंगे बातों को। इमसाल 17 बाब 21 आयत के अंदर हम देखेंगे, मैं चाहता हूं नौजवान बेटों गौर से इस कलाम के इस हवाले को अपने साथ लेकर जाना। जिनके बाप हमेशा अपने बच्चों के लिए मेहनत करते हैं, खिलाने के लिए, पहनाने के लिए, खुदा का रास्ता दिखाने के लिए, वो नौजवान बेटे आज इस बात को सुन लें। ये कलाम मुझे और आपको क्या सिखाना चाहता है। जी पढ़िएगा। बेवकूफ के वालिद के लिए गम है, बेवकूफ के वालिद के लिए गम है, क्योंकि अहमद के बाप को खुशी नहीं, क्योंकि अहमद के बाप को खुशी नहीं। आमीन। बेवकूफ के वालिद को गम है। बेवकूफ का बाप जो होता है ना, हमेशा गम के अंदर रहता है। नौजवान नस्ल आज सुन ले, बेवकूफ न बने, अपने बाप को इतना ना सताए, इतना ना तंग करें ताकि वो सोचता ही आपके लिए अपनी जान दे बैठे। कहीं ये ना हो जाए। अहमद किसको कहते हैं? अहमद बेवकूफ, उसके लिए क्या है? गम। मैं आज नौजवानों को थोड़ा सा टीच करना चाहता हूं कि बेवकूफ ना बने, पागल ना बने, मूर्ख ना बने कि आपकी टेंशन ले लेकर आपका बाप कहीं जैसे जैसे बुरा होता है तो इसी गम के अंदर आकर ही ना मर जाए।
بات ہوتی ہے جس باپ کے بیٹے جوان ہو اور باپ ان کے لیے غم کرتا ہو، باپ ان کے لیے پریشان رہتا ہو، شرم کی بات ہے۔ باپ کی بات ہی کیا ہے جو خود بھوکا رہتا ہے، بچوں کو کھلاتا ہے۔ اور میں نوجوانوں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، میں اس پہ سیکھ رہا تھا کہ باپ جیسے ایک درخت کی عمارت ہوتا ہے، باپ جیسے ایک درخت ہے اس کی عمارت ہوتا ہے۔ ذرا غور سے سن لیجئے کہ اگر وہ پھل نہ بھی دے لیکن اس کی چھال جو ہے نا وہ ٹھنڈی ہوتی ہے۔ میں نے دیکھا کہ بڑے بڑے نوجوان جب باپ بوڑھا ہو جاتا ہے نا اپنے گھر سے نکال دیتے ہیں، اس کو اچھا نہیں سمجھتے، برا کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب کھلانا پڑتا ہے کیونکہ ساری زندگی باپ اپنے بچوں کو کھلاتے کھلاتے بوڑھا ہو جاتا ہے، جب بوڑھا ہو جاتا ہے تو وہی بچے بڑے ہو کر اپنے باپ کو گھر سے ہی نکال دیتے ہیں۔ تو بھی میں نے دیکھا ایسے نوجوانوں نے جنہوں نے اپنے باپ کو باہر نکالا گھر سے، باپ باہر جا کر بھی اپنے بچوں کے لیے خدا کی حضوری میں بیٹھ کر دعا کرتا ہے۔ اس کو پتا ہے میرے بچے ہیں، تڑپتا ہے دھوپ کے اندر، بھوک کے اندر، پیاس کے اندر، بچوں کے لیے تو بھی دعا کرتا ہے۔ باپ تو ایک ایسی ہستی ہے کہ اپنے بچوں کو ہنستے کھیلتے ہی دیکھنا چاہتا ہے، ایسی ہستی ہے۔ باپ ایک ایسی ہستی ہے جو خود جلتا ہے، بچوں کو بچانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو نوجوانوں کو بیوقوف نہیں بننا۔ باپ کی بات ہی کیا ہے؟ وہ والی ہے، وہ سربراہ ہے، گھرانہ چلائے، خدا مسکراہے، سبھی کچھ بھلا ہی بھلا ہے۔ باپ کی بات ہی کیا ہے؟ آج ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ جو ایسے باپ جسمانی طور پہ اپنی اولاد کو پریشان کرتے ہیں۔ کبھی کبھی ایسے باپ ہیں، میں ان کے بارے میں ساتھ ساتھ بتاتا جاؤں گا کہ جن کی اولاد اپنے باپ کو دیکھنے کے لیے بھی ترستی ہے، یا ترستی ہے کہ کب میرا باپ میرے سر کے اوپر ہاتھ رکھ کے مجھے پیار کرے گا، مجھے گلے لگائے گا۔ لیکن باپ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ باپ تو اپنے بچوں سے پیار کرتا ہے، باپ ایسا ہوتا ہے جو اپنے بچوں کے لیے زندہ رہتا ہے۔ بائبل مقدس کے اندر جب ہم سیکھتے ہیں تو اولاد جیسی بھی ہو، اولاد کو خود باپ جو ہے پھر بھی برکت دیتا ہے۔ اولاد جیسے بھی کیوں نہ ہو، بری ہو، نشہ کرتی ہو، برے کام کرتی ہو، چوریاں کرتی ہو، ڈاکے ڈالتی ہو، باپ اپنی اولاد سے پھر بھی پیار کرتا ہے۔ میرے عزیزو، باپ کی بات ہی کیا ہے؟ کبھی کبھی ہوتا ہے کہ ایک بیٹا غلط ہوتا ہے، دوسرا ٹھیک ہوتا ہے۔ باپ کی ہستی ایسی ہے، باپ ایک ایسی ہستی ہے جو غلط بیٹا ہے اس کو کہہ دیتا ہے نہیں آپ ٹھیک ہو، ٹھیک کو تھوڑا سا سمجھا دیتا ہے، کوئی بات نہیں یار اس کو سمجھ نہیں لگتی، یار یہ بولا ہے اس کو سمجھ لگتی، کوئی بات نہیں میں آپ کو کہہ دیتا ہوں کہ آپ ٹھیک نہیں ہے، یہ ٹھیک ہے۔ باپ اپنے بچوں کو اکٹھا رکھنا چاہتا ہے۔ باپ کو پتا ہوتا ہے میرا کون سا بیٹا ٹھیک ہے کون سا غلط ہے، لیکن غلط کو ٹھیک کرنے کے لیے کیا کہتا ہے؟ نہیں آپ بہت اچھے ہیں، آپ ٹھیک ہیں۔ ہوتا ہے نا گھروں کے اندر بھائیوں کی لڑائی جھگڑے بھی ہو جاتی ہیں، لیکن یہ فیصلے کرتا کون ہے؟ باپ۔ باپ کی بات کیا ہے؟ گھر کے فیصلے باپ کرتا ہے، خاندان کے فیصلے باپ کرتا ہے۔
ہستی ایسی ہے. آگے ایک اور میں ایک اشارہ آپ کو ایک بیٹے کی طرف لے کر جانا چاہتا ہوں. بائبل مقدس میں سے جب ہم سیکھتے ہیں مقدس لوکا رسول کی انجیل اس کا 15 باب، اس کے اندر جب ہم سیکھتے ہیں تو 2 بیٹوں کی کہانی ملتی ہے، مسلم بیٹا اور اس کا دوسرا بھائی. لیکن یہ کہانی بھی کچھ ایسی ہے. بائبل مقدس میں سے جب ہم سیکھتے ہیں تو چھوٹے بھائی نے اپنے بڑے بھائی سے ناراض ہوا اور اس کو ہمیشہ شک رہتا تھا کہ میرا جو باپ ہے نا میرے بڑے بھائی سے بڑی محبت کرتا ہے، میرے ساتھ تو پیار ہی نہیں کرتا. آج غور سے سن لیجیے، باپ ایسی ہستی نہیں ہے، باپ ایسا نہیں ہوتا. مورکھو کبھی دیکھو ایسا، سن لو کلام کو، کبھی نہ سوچے کہ میرا باپ میرے سے دھوکا کرتا ہے، نہیں ایسا کرتا باپ. لیکن وہ جو مسلم بیٹا تھا اس کی کہانی کو جب ہم دیکھتے ہیں نا تو اس کے اندر بھی ایک جیلس کی روح ہے. جیلس کی روح لے کر بیٹھ جاتی انسان کو. وہ ہمیشہ یہی سوچتا رہتا تھا کہ میرا باپ جو ہے میرے بڑے بھائی کے ساتھ پیار کرتا ہے، محبت کرتا ہے، میرے ساتھ تو کچھ بھی نہیں کرتا. لیکن اسی غصے میں آ کر بیوقوفی کی. بیوقوفی کیا کی؟ کہنے لگا اپنے باپ کو کہ اے باپ، جائیداد کا آدھا حصہ مجھے جو میرا بنتا ہے مجھے دے دے. باپ نے کہا نہیں بیٹا، مجھے اچھا نہیں لگتا کہ آپ الگ رہیں گے، میرا بڑا بیٹا الگ رہے گا. لیکن بیٹا کہتا رہا، بیٹا یہ کہتا رہا کہ باپ میری اپنے جائیداد میں جو میرا حصہ بنتا ہے وہ مجھے دے دے. لیکن باپ مجبور ہو کر آخرکار اپنے اس بیٹے کو وہ حصہ دے دیتا ہے. جب دے دیتا ہے تو وہی بیٹا اپنے گھر سے نکلتا ہے اور جو اپنا سارا مال متا تھا، جو اپنی ساری دولت تھی، وہ ساری دولت اپنا جتنا مال متا تھا اس نے سب کچھ بد چلنی میں اڑا دیا. جب باپ کا سایہ ہوتا ہے نا بچوں کے اوپر، وہ بچوں کو سیف رکھتا ہے، سکھاتا ہے. بچے جب باپ کے سائے کے نیچے رہتے ہیں نا ان کا نقصان نہیں ہوتا. میں جب اس کو سیکھ رہا تھا نا کہ جیسے وہ مسلم بیٹا گھر سے نکلا اپنا پیسہ لے کے، اپنا حصہ لے کر، اس کے باپ کا ہاتھ جب اس سے اٹھ گیا، میں اس کو جب سیکھ رہا تھا تو جتنی دیر تک وہ دونوں کٹھے تھے اپنے گھر کے اندر عیش و عشرت کرتا تھا، کوئی ٹینشن نہیں ہوتی تھی. نوکر بناتے ہوں گے، نوکر ہی لے کر آتے ہوں گے کھانا، کپڑے بھی دھلے ہوئے ملتے ہوں گے، اچھی جگہ، اچھا گھر تھا. لیکن اس جیلس کی روح نے اس کو کیا کیا؟ ابلیس جیسے اس کے دماغ کے اندر گھس جاتا ہے تو اس نے کہا اے باپ مجھے میرا حصہ دے دے. میں جب اس کو سیکھ رہا تھا، جیسے گھر سے نکلا اور اپنا سارا مال بد چلنی میں اڑا دیا. جب اڑا دیا تو پھر سوچنے لگا کہ اب تو میرے پاس نہ کچھ کھانے کے لیے ہے نہ پہننے کے لیے. تو مارا پھرتا رہا. پھر یہ بھی سوچتا ہے کہ میں کیسے اپنے باپ کے گھر جاؤں، میں کیسے واپس جاؤں، میں شرمندہ ہوں. جب اس نے اپنا یہ سب کچھ جب لٹ گیا، ختم ہو گیا، تو پھر کیا کیا؟ ایک کسی بہت بڑے امیر شخص کے پاس چلا جاتا ہے. جب اس کے پاس جاتا ہے تو جا کر اس کو کہتا ہے کہ مجھے
नौकरी पे लगा ले, मुझे काम पे रख ले। जब घर से बच्चे निकलते हैं ना, वो बड़ी बड़ी बातें सोच के निकलते हैं, हम वापस नहीं आएंगे, पापा जी आप हमारा चेहरा भी नहीं देखेंगे आज के बाद, पापा जी हम घर से निकल रहे हैं, आप तो हमेशा हमारे साथ धोखा करते हो। बाप ऐसा नहीं होता। मुस्लिम बेटे ने भी कुछ ऐसी बातें की होगी, ऐसा ही सोचता होगा। जब दिमाग खराब होता ना बच्चों का, तो फिर ऐसी हरकतें करती, ऐसी बातें करना शुरू कर देती। लेकिन आज का कलाम अपने साथ लेकर जाएगा, बल्कि अपने दिमाग में फिट कर लीजिए इस कलाम को। जब उस अमीर शख्स के पास जाता है तो उसको कहता है कि मुझे अपने साथ काम पे रख ले। उसने कहा हाँ मेरे पास एक काम है, अगर तू कर सकता है तो मेरे सूअर जो है ना, आप उसको चराएगा, उसको चारा खिलाएगा, उसको खेतों में लेकर जाएगा, और दूसरी शर्त ये है कि जो मेरे सूअर खाते हैं और तू भी वही खाएगा। तीसरी शर्त उसने कहा ये है कि जहां मेरे सूअर बैठेंगे वहां तू सोएगा। और इस बेटे ने सारी शर्तें मान ली। एक ही बात जेर में आती थी कि मुझे खाने के लिए कुछ मिल जाएगा। सूअर खाते क्या थे? फलियां खाते थे। आप सब जानते सूअरों की खुराक क्या होती है। ऐसा गिर जाता है, ऐसा कमजोर पड़ जाता है, रोता है, चिल्लाता है। मैं इसको जब सीख रहा था तो मैं देख रहा था कि जब वो सूअर चराने के लिए जाता होगा तो उसके दिमाग के, उसके ज़हन के अंदर कौन कौन सी बातें आती होगी। जब वो सूअरों को वापस लेके आता होगा तो क्या क्या सोचता होगा। जब सूअर खाते होंगे तो वही खुराक वो बेटा खाता होगा तो क्या सोचता होगा। जहां सूअर रात को बैठते होंगे वहां जब सोता होगा तो लेटते लेटते क्या सोचता होगा। कपड़े फट जाते हैं, दाढ़ी बढ़ जाती है। मैं आपको बताना चाहता हूं बाप की बात ही क्या है, होता क्या है। फिर एक दिन रात को सोचता है कि चले ऐसा करता हूं, मेरे बाप के घर के अंदर तो बहुत सारे मकान हैं, मेरे बाप के तो बड़े नौकर हैं, चले मैं ऐसा करता हूं, मैं अपने बाप के पास चला जाता हूं। क्या है कलाम में कि जब वही बेटा वापस आता है तो कपड़े फटे होते हैं, दाढ़ी बढ़ जाती है। जब वापस अपने मुल्क के अंदर आता है तो उसको कोई भी नहीं पहचानता कि ये कौन है। लोग यही कहते होंगे कोई मांगने वाला है, कोई फकीर है। लोगों ने उसको नहीं पहचाना। खुदा के कलाम में लिखा है कि बाप जैसे निकला तो लिखा है कि उसने दूर से अपने बेटे को पहचान लिया। बाप की बात ही क्या है। उसका बच्चा चाहे जिस हालत में भी है, लेकिन बाप उसको पहचानता कि मेरा बेटा आ रहा है। खुदा का कलाम फरमाता है कि बाप जल्दी वापस आया और उसने अपने सारे नौकरों को इकट्ठा किया। कहा मेरा बेटा जो घर से चला गया था, जो दूर चला गया था, आज वो वापस आ गया है। आप जल्दी से मेरे बेटे के लिए अच्छी पोशाक का इंतजाम करें। बाप की बात क्या है, दिल नरम है बाप का। कहा अपने नौकरों को जल्दी करें कि अच्छी पोशाक का इंतजाम करें और फिर एक अंगूठी का इंतजाम करें। नौकरों ने जल्दी से
जल्दी से नौकरों ने सब कुछ किया, अच्छा खाना तैयार किया। मैं समझो अच्छे अच्छे बैल ज़िबा किए होंगे, बड़े बड़े जानवर ज़िबा किए होंगे, पूरे गांव को, पूरे शहर को दावत दी होगी कि मेरा बेटा जो घर से चला गया था वो वापस आ गया है, जो भूल गया था मैं उसको याद आया हूं, मेरे पास आ गया है। मैं आज आपको कलीसिया बताना चाहता हूं, नौजवानों खास करके आपको, बाप एक ऐसी हस्ती है, बाप के अगर दो बेटे हैं ना, एक बेटा तंग भी करता है, एक बेटा जलील भी करता है, एक बेटा चाहे गले भी पड़ जाता है, बाप उससे भी उतना ही प्यार करता है। होता ये है, जरा बड़े बेटे की बात सुन लीजिए, चाहे मैं समझता हूं उस वक्त वो भी सच्चा था, वो भी सच्चा था। उसने जब देखा कि हमारे घर के अंदर क्या हो रहा है, नौकरों से पूछा, उन्होंने कहा तेरा भाई जो घर से चला गया था आज वो वापस आ गया है, आज तेरे बाप ने उसके लिए जश्न किया है, उसके लिए खाना बन रहा है, उसके लिए बड़े बड़े बैल जानवर ज़िबा किए गए हैं, उसके लिए अच्छी पोशाक का इंतजाम किया गया है, उसके लिए अच्छी अंगूठी का इंतजाम किया गया है। लेकिन बेटे ने अपने बाप को एक उसके साथ गिला किया, शिकवा किया कि तुमने मुझे तो कभी एक भेड़ का बच्चा भी नहीं दिया ताकि मैं भी अपने दोस्तों के साथ एक खुशी मनाऊं। तो ये जो सब कुछ घर को छोड़कर चला गया था, सारा इसने नुकसान कर दिया है। ये घर से चला गया था, ये अपना सब कुछ लेकर चला गया, इसने सब कुछ अपना बर्बाद कर दिया है। तो ऐ बाप, आप इसके लिए ये इतना बड़ा फंक्शन कर रहे हैं? बाप कहता है बेटा आप तो अच्छे हो, ये मैदानी के अंदर घर से निकल गया था, सब कुछ अपना उजाड़ कर आ गया है, सब कुछ बर्बाद करके आ गया है। तो मैं तो बाप हूं, आप तो भाई की नजर से देख रहे हैं ना, लेकिन मैं बाप हूं, मैंने आपको भी पैदा किया है, मैंने इसको भी पैदा किया है, मैं आपके साथ भी उतना ही प्यार करता हूं, इसके साथ भी उतना ही प्यार करता हूं। नौजवानों इस बात को सुन लीजिए, बाप की बात क्या है, बाप की बेटा किसी भी मुश्किल में होगा, बेटी किसी भी मुश्किल में होगी, बाप तड़पता है। आज ये सारी औलाद इसको सुन लीजिए। मैं इसके बारे में एक बात सीख रहा था, बेटियां जो होती है ना, बेटियां हैं बाप के साथ बड़ा प्यार करती है। बच्चे कभी कभी ना मुंडे गिरे नहीं तो कुंडी मार जाते हैं, हकीकत बेटे वेखे ने मैं अपने प्यों के अगे खड़े हो जाते हैं, बाबा टंग टंग की, ते कई बेटे अपने प्यों के गल पै जाते हैं। ऐ मूर्खो, और धीयां भुखियां भी हो ना, और मैं एक चीज सीख गया, इस वास्ते बचाना नाम ला तो सिखावा। मेरे पता है कभी कभी नौजवान में गुस्सा करते हैं, कभी कभी अबे गुस्सा कर देते हैं, असि नहीं बेहोश। मैं एक दफा कलाम सुनाया, मेरा मजमून सी अच्छी माँ और बुरी माँ, तो मावा कहने लगे कि असी बुरियां, तो मैं कहा मैं क्या किनू तुसी बुरे हो। मैं तो ये दसिया कि अच्छी माँ का किरदार ऐ हुंदा है ते अच्छी बुरी माँ का किरदार ऐ है। ते अज भी मैं यही दस रहा वा, अच्छा बाप जो है ना जनाब, वो भुखा रह के बच्चों को खवाता है, तो बुरा बाप नूं की लगे
जिथे मर्जी नशा करके सौ गया, क्योंकि बच्चे वास्ते कर कुछ नहीं सकता। मैं एक दिन एक छोटी जी कहानी देख रहा था जे कि बाप घर आया तो उनकी जेब च पैसे नहीं सी, तो उन्हें अपने बेटे को पूछा क्या कि बेटा मैंने थोड़े जे पैसे दे दे, मैंने जरूरत है। तो बेटे ने अगो गुस्से नाल अपने बाप को कहा कि मैं कितों तेन गया। बेटी जी सी ना वो सुनती पई सी। बाप ने बेटी को नहीं कहा, किनू कह रहा है? अपने बेटे को। बेटी को नहीं कहा, अपने बेटे को कह रहा है कि बेटा मैंने थोड़े पैसे की जरूरत है तो मैंने दे दे, मेरी जेब च पैसे नहीं है। बेटी ने क्या नहीं तो बेटी सुनती पई सी। तो बेटियां जी होंगे हमेशा गले पा छड़ियां जी घर च, पैसे जमा ही रखदियां सी। शायद किते मेरे प्यो को जरूरत न पै पैसे। तो जो पुत्र ने जवाब दिता तो धी जी सी ना उन्हें गल्ला पाया लगेगी कट कट के पैसे गल्ला जरा है तो लिया के ना ऐसी गल्ला लिया के अपने बाप को दसिया भी नहीं तो गले च पैसे कट के दी कि अबू जी पैसे मेरे को है सी, मैं जमा करते सी। मूर्खों कभी तुम भी प्योवा इंज करके वेख लो, हर वक्त प्योवा दे के बावा टांकी खड़े हो जाते जी, हर वक्त प्योवा की शाखी रखते जी कि नहीं साढ़े वास्ते की कीता है, साढ़े वास्ते की कीता है। और प्यो साइकिल ते होवे ना ते ओदी ख्वाहिश होती मेरे पुत्र को मोटरसाइकिल होवे, ते प्यो को मोटरसाइकिल आ जाती ना तो उनकी ख्वाहिश होती मेरे पुत्र को कार आ जाए। सारे को मोटरसाइकिल ने मेरे बेटे को कार होनी चाहिए। प्यो ने शायद सारी जिंदगी थोड़ा थोड़ा पैसा जमा करके शायद बेचारा साइकिल नहीं ले सकता, ते पुत्रा को कार लैके दे शायद। कभी कल्ले बह के सोचना कि बाप की हस्ती, बाप है क्या, बाप की बात ही क्या है। जेब खाली भी होगी ना तो फिर भी नहीं कहना कि मेरे को कुछ नहीं है। बच्चे कुछ कहते चुप करके बाहर चला जाएगा। किसी को धारे फाड़ के बच्चों चीज दिया देगा, दसेगा भी। कदी कदी को बाप दस भी दे तो बच्चे तबार नहीं करते ना, होंगे ना इस तरह में। पापा झूठ ही बोलता है, अब्बा झूठ ही बोल रहे हैं, अरे अब्बे झूठ नहीं जे बोल दे इस तरह, पापा झूठ नहीं जे बोलना। अब देखो किस तरह पालिया तो लो बाप ने। बाप की बात ही क्या, मैं जब इसको सीख रहा था तो खुदा यसुम सी वो भी एक बेटे की शक्ल में जब रूह ज़मीन के ऊपर आए तो लिखा है कि जब यीशु मसीह पर मुसीबत आई तो इब्लीस उसके ऊपर चढ़ा हुआ था। जब मुसीबत आई तो दुआ कर रहा था, जब दुआ कर रहा था तो लिखा है कि यीशु का पसीना जो था खून की बड़ी बड़ी बूंदे बन बनकर जमीन पर टपक रहा था। लेकिन तो भी एक बात करता है, बाप मेरी मर्जी नहीं तेरी मर्जी पूरी हो। ऐसा बेटा बनकर देखो, ऐसे बेटे बनकर देखो। जब भी कभी कुछ हो तो कहो बाप जो तू चाहता है ना वही करना चाहते हैं। कभी ऐसी बातें करके भी बाप के साथ देखो, कभी अकेले बैठकर भी अपने बाप के साथ देखो, तो उसके बेटे यीशु की तरह बन जाना है। उसने क्या कहा, बाप मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी। जब हम कहेंगे बाप मेरी मर्जी नहीं तेरी मर्जी पूरी हो तो बाप अपने फरिश्तों को भेजेगा और वो हमारे आगे पीछे दाएं बाएं चलती जाएंगी, हमें कोई आँच नहीं आएगी। जिस्मानी बाप का काम है अपने बच्चों को
خدا دے گھر لے کے آنا, روحانی باپ دے ہاتھاں چ ہاتھ دے دینا کہ لو خدا دے خادمو اے ساڈے بچیاں نوں تعلیم دیو, انہاں نوں کلام سناؤ ہے. تے دسیا نا کئی باپ اج بھی کماں تے کئی ستے ہون گے, کئی رات نوں پی کے ستے ہون گے ہیں, کئی مودڑے منہ پہ ہون گے. اج فادر ڈے آ تے توقع رکھن گے سانوں گفٹ بھی دیو ہے, سانوں تحفہ کے دیتا جی. اج فادر ڈے آ, میں شراب پیتی, میں تحفہ کے دیتا جی. تینوں شراب دی بوتلیں پھڑا دیں 2-3 لیا کے ہے, تحفہ ہے بھی تیرا. اب تینوں ہوش ہے تے چنگی لگنی کونی. پھر کہیں گے سارے منڈیاں نے اپنے پیواں نوں تحفے دیتے, تسی کی دیتا مینوں ہے, تو ہی بھج کے گرجے چلے گئے حج, تو یہ فٹافٹ کلام سننے چلے گئے. کلام اگے نہیں کدی سنیا کہ تسی کہندے جے پٹھے دے نال جمے پے جی, وہ بچیاں نوں انج گلاں کردے پٹھیاں سدیاں ہے. ہاں اگے بھی تسی اتوار نوں جاندے نا, اج نہ جاندے, اج گھر بیٹھ کے جشن منا دے. کیا بات ہے, جشن منائیو. اچھے باپ جڑے نا اپنے بچیاں دی انگلی لیا کے پھڑا دے خدا دے گھر چ, کہتے خداوندا اے تیرے بچے انہاں نوں تو سنبھال, اسی کچھ نہیں کر سکدے. اے جسمانی باپ 20 سال 30 سال 40 سال 100 سال رہے گا, روحانی باپ بھی یہ نہیں دے, لیکن آسمانی باپ تو کبھی کسی شاید کی کمی نہیں آن دے گا. جسمانی باپ اپنے بچے کی انگلی پڑھائے گا روحانی باپ نو, روحانی باپ اپنے آسمانی باپ نو پڑھائے گا. کہ پھر کلام چ لکھیا ہے تھلے تے بھوک پیاس غربت بھی آ سکتی ہے, لیکن جدو آسمانی باپ دے کول جاؤ گے نا تو لکھیا ہے کلام چ کہ وہ دونوں اپنے سجے ہاتھ بٹھائے گا. اتنے نہ بھوک نہ پیاس, نہ کوئی گرمی نہ سردی. کتنے رہنا ہے, اپنے آسمانی باپ کے قدموں چ بیٹھے رہو. اور تمہیں کدی مصیبتاں چ نہیں دیکھا, کدی بھی چاہتا آسمانی باپ کہ اسی مصیبتاں چ پہ جائیے, اسی بھوکے رہ جائیے. کہ کہندا ہے اگر جسمانی باپ جڑا ہو کے تے تانوں اپنی جان توڑ تے وار چھڑدا ہے. کلام چ لکھیا ہے نا, تسی برے ہو کے اپنے بچیاں نوں اچھیاں چیزاں دینا جانتے ہو, تے کلام چ ہے کہ تہاڈا آسمانی باپ کیوں نہ تانوں دے گا ہے. اگر میرا باپ میرا ابا اگر اینا کچھ میرے واسطے کرتا ہے تو میرا آسمانی باپ میرے واسطے کچھ نہیں کرتا, بہت کچھ کرتا ہے. تے اج اسی سارے آسمانی باپ کی شکر گزاری کریں. باپ کی بات ہی کیا ہے, جیسے میں نے بتایا کہ نوجوانوں جب آپ کے اوپر مصیبت آتی ہے تو سب سے پہلے باپ ہی آتا ہے, آپ کی مصیبت اپنے اوپر لیتا ہے, رات دن اپنے آنسو بہاتا ہے آپ کے لیے. چاہے آپ تو رات کو سو جاتے ہیں لیکن وہ راتوں کو بھی نہیں سوتا, وہ راتوں کو بھی جاگتا ہے, وہ رات کو بھی خواب دیکھتا رہتا ہے. میں اپنے بچوں کو اچھے کپڑے لا کر دوں, میں اپنے بچوں کو اچھا گھر بنا کر دوں, میں اپنے بچوں کو اچھی گاڑیاں لے کر دوں. آپ تو بے فکر ہو کے سو جاتے ہیں, باپ نہیں سوتا, باپ کو فکر رہتی ہے. اسی طرح میرا جو آسمانی باپ ہے نا وہ کبھی مجھے اور آپ کو بھوکا پیاسا نہیں رہنے دیتا. اگر چاہتے ہیں کہ اس کی تعریف کریں, اس کی تمجید کریں, اس کے دائیں ہاتھ پر بیٹھے, تو اس کے بیٹے یسوع کی طرح بن جانا ہے. اس نے کیا کہا, باپ میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری. جب ہم کہیں گے باپ میری مرضی نہیں تیری مرضی پوری ہو, تو باپ اپنے فرشتوں کو بھیجے گا اور وہ ہمارے آگے پیچھے دائیں بائیں چلتی جائیں گی, ہمیں کوئی آنچ نہیں آئے گی. اگر کوئی بھی مصیبت آتی ہے تو ہمیں اپنے ہاتھوں سے اٹھائیں گے. ایسا باپ ہے. اس لیے آج کا مضمون رکھا ہے باپ کی بات ہی کیا ہے. خدا آپ کو برکت دے.